अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खुश रखे, आबाद रखे। दोस्तों, इमरान खान की मुश्किलात में दिन ब दिन इज़ाफ़ा होता जा रहा है। कुछ लोग ये बात शुरू करते हैं कि इमरान खान को रिलीफ़ मिल जाएगा, तब उन्हें कोई नया सरप्राइज़ मिल जाता है कि कहीं से अगर रिलीफ़ मिलता है, तो आगे तैयार बैठे होते हैं सरप्राइज़ देने के लिए। इमरान खान ने साइफर केस में जमानत के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त तो दायर कर रखी है। मसूफ को काजी फैसला से इंसाफ की उम्मीद है। काजी साहब इंसाफ करते भी हैं, लेकिन सवाल तो ये है कि इमरान खान ने जिस काजी को हटाने की हर मुमकिन कोशिश की, वो किस मुंह से काजी से इंसाफ मांग रहे हैं? उसी काजी फायद से जिनके साथ इमरान खान साहब ने अपने दौरे हुकूमत में जो किया वो आपके सामने है। उनकी बीवी तक, बच्चों तक को अदालतों में बार बार बुलाया गया और उन सवालों के भी जवाब देने पड़े काजी साहब और उनकी फैमिली को, जिनमें मेरे ख्याल में बिल्कुल भी उनके कोई इस किस्म के सवाल नहीं बनते थे। लेकिन खैर, क्योंकि पाकिस्तान है, इसका जो आदम ही निराला है, यहाँ पर ऐसे ही चलता है। कल का बादशाह जो है आज का वो कैदी है, और आज का कैदी जो है वो बादशाह बन सकता है। लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें ऐसी होनी चाहिए कि जब आप का वक़्त तब्दील हो या आपका वो वक़्त ना रहे, तो कम से कम आपको तो पता होना चाहिए कि आपने किया क्या है, और आप कभी किसी से जाकर दोबारा मिले या किसी के सामने खड़े हों, तो कम से कम आप शर्मिंदा ना हों। तो उम्मीद, इमरान खान साहब शर्मिंदा तो बहुत छोटा लफ्ज़ है। इमरान खान साहब को ये चीज़ें कहाँ समझ आती हैं। खैर, साइफर केस में ज़मानत का खदशा था, तो फिर इमरान खान की नैब ने अलकादर ट्रस्ट यानी 190 मिलियन पाउंड केस और तोशाखाना केस में गिरफ्तारी डाली। इमरान खान अब अडयाला जेल में नैब के कैदी हैं। जी, उस नैब के कैदी हैं जिस नैब से इमरान खान ने हर वो काम करवाया जो शायद नैब का बनता भी नहीं था, लेकिन खान साहब ने वो करवाया। पता है आपको, जिस तरह खान साहब ने वो करवाए। इमरान खान से कल नैब की टीम सख्त तफ्तीश भी की है। मसूफ की सारी अकड़ जो है ना वो भी निकाली। अब कहाँ अकड़ गई है जनाब? अकड़ किस किस्म की अकड़ रह गई? लेकिन वही तफ्तीश में धमकियां, पुराने तरीके, मैं हुकूमत में आऊंगा तो किसी को नहीं छोड़ूंगा। खैर, तफ्तीश सख्त हो रही है आजकल, लेकिन खान साहब का वो जो अंदर का एक है ना, गैर मुनासिब कोई लफ्ज ना बोल जाऊं अंदर का क्या होता है, बट वो अभी तक मरा नहीं है, अभी तक जिंदा है। इमरान खान को रिमांड के लिए नैब अदालत में पेश करना था जज बशीर साहब। जी, वही बशीर साहब जिनसे नवाज शरीफ को सजाएं दिलवाई गई थी, वही बशीर साहब मुंतजिर थे। लेकिन नैब ने वजारत कानून को खत लिख दिया, सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र समात जेल में ही की जाए। अब वजारत कानून नोटिफिकेशन जारी करेगा और जज बशीर साहब भी जेल में अदालत लगाएंगे और दोनों केसेस की जो है वो समाअत करेंगे। दिलचस्प बात यह है कि नैब के दोनों केसेस में इमरान खान 30 दिन तक जमानत नहीं हो सकती। इमरान खान के दौर में तो 90 रोज का रिमांड था, 90 रोज तक जमानत नहीं होती थी। पीडीएम की हुकूमत को तरस आया और उन्होंने सोचा कि यार खान साहब बेचारे जो है वो कहाँ 90 दिन खज्जल खराब होंगे, या 90 दिन गुजार भी सकेंगे या नहीं बगैर दवाई के। तो वो जो है अब मौज लगी हुई है इमरान खान साहब की कि वो 90 दिन के बाद जमानत पर रहा हो सकते हैं। लेकिन उनकी हुकूमत में जिनको पकड़ा जाता था वो 90 दिन नहीं, बल्कि वो 90 दिन बल्कि 3 महीने तक, तो उनसे कोई बाज पुरस और उनको दोबारा रोशनी नजर आ जाए ये मुमकिन ही नहीं था। 90 दिन, 3 महीने, जो कि अब सिर्फ 30 दिन है। तो खान साहब थोड़ा बहुत एंजॉय भी कर रहे हैं। अलकादर ट्रस्ट में केस में बुशरा बीबी की भी गिरफ्तारी होनी है। पिंकी पीर ने 15 नवंबर तक जमानत ले रखी है। नैब की गिरफ्तारी से बचने के लिए बुशरा बीबी आज सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंची, जमानत लेने की कोशिश की। अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जमानत ना मिली तो बुशरा बीबी इस केस में जेल जा सकती हैं और इमरान खान के हमरा इनका ट्रायल शुरू होगा, वहीं पर होगा, शायद एक ही बैरक में रखा जाए। बहरहाल जमानत जितनी मर्जी ले लें, एक दिन तो अबूरी जमानत का खात्मा होना है, गिरफ्तारी तो होकर रहनी है, ये फाइनल हो चुका है। वैसे भी बुशरा बीबी इस केस में अब बाकायदा मुलजमा बन चुकी हैं। जी। मैं एक चीज सोच रहा था, ये बुशरा बीबी ने और इमरान खान साहब ने अपने थोड़े से फायदे के लिए कितना बड़ा नुकसान किया है। ये इन्होंने पाकिस्तान का भी नुकसान किया है और चलते भलते कारोबार ही मलक रियाज साहब का भी बेड़ा गर्क कर दिया है। वो भी आजकल तैयारियों में है कि मलक रियाज साहब जो है वो उनका बैरियर टाउन बैंकरप्ट होने जा रहा है, मुलाजमों को तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं है, उनकी प्रॉपर्टी की डी वैल्यू हो गई है। देखिए, इमरान खान साहब अगर जिस तरह आए थे ना, तो मेरे ख्याल में ये बजाय अलकादर ट्रस्ट और वो अंगूठियों, हीरे की और डायमंड की, इन चक्रों में पड़ने के बजाय
واقعی ملک ریاض سے کوئی کام لے لیتے نا، تو کاروباری بندہ تھا، اس کی ایکسپرٹیز جو گھر بنانے میں تھی ڈیفینیٹ، تو یہ جو 50 لاکھ کا گھر تھا نا، اس کے ساتھ ایک ٹیبل پر بیٹھتا اور اس سے کہتا کہ ملک صاحب، گورنمنٹ کو آپ کی مدد چاہیے، بتائیں ہم آپ کے لیے کیا کر سکتے ہیں اور آپ اس ملک کے لیے کیا کر سکتے ہیں، کہ میں نے 50 لاکھ گھر دینے کا وعدہ کیا ہے۔ لیکن خان صاحب یہ نہ کر سکے کیونکہ خان صاحب کی بیوی کو انگوٹھیاں ہیروں کی پسند تھی۔ ہاں جی، القادر یونیورسٹی بنانی تھی، انہوں نے اپنے فیوچر کو فیوچر پلاننگ کی تھی کہ چلو حکومت نہیں رہے گی تو یہاں سے سسٹم چلتا رہے گا، اور ملک صاحب بھی بس ڈیفینیٹ جب حکومت ہوتی ہے تو ان کو بھی ماننی پڑتی ہیں، وہ بھی ان کے جھانسے میں آ گئے۔ آج ان کے ساتھ ساتھ ملک صاحب جو ہیں وہ بھی کھجل خراب ہو رہے ہیں، اور شاید آنے والے دنوں میں ان کا کیا ہوگا، بڑی افسوسناک کام ہوگا یہ اگر ملک ریاض صاحب جو ہے بینکرپٹ ہوتے ہیں، کیونکہ دیکھیں کتنی صنعتیں وابستہ ہیں ملک ریاض صاحب کے بحریہ ٹاؤن سے، سڑکیں بنانے کے لیے آپ کو کیا کیا چاہیے، کتنی صنعتیں چلتی ہیں، سریا، مزدور، مطلب لک، بجری، روڑے، کھڑکیاں، دروازے، مطلب کتنی انڈسٹری، کتنے لوگوں کا روزگار وابستہ ہے بحریہ ٹاؤن سے، اور ملک صاحب نے عمران خان کے ساتھ ساتھ بہت سارے لوگوں کا بھی جو حال ہوگا وہ بھی اللہ کرے ایسا نہ ہو۔ پر میں کوئی ملک ریاض کا حمایتی تو ہرگز نہیں ہوں، لیکن میں ان لاکھوں لوگوں کا حمایتی ضرور ہوں جن کی روزی روٹی ملک صاحب کے وسیلے سے چل رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات بڑا ادارہ ہے، ایسے ادارے بنتے ہوئے بڑا ٹائم لگتا ہے، جو معاملات ہیں وہ ان کے فکس ہونے چاہیے، ان کے معاملات جو ہے سالو ہونے چاہیے۔ کسی جگہ پہ اگر اس ادارے کو بچانے کے لیے حکومت کو کوئی اہم رول ادا کرنا چاہیے تو ضرور کرنا چاہیے۔ وہ اس لیے نہیں کرنا چاہیے کہ ملک ریاض کو بچانا ہے، وہ اس لیے کرنا ہے کہ لاکھوں لوگ جو اس ادارے سے جن کا روزگار وابستہ ہے ان کو بچانے کے لیے کہا ہے کہ پاکستان میں پہلے ہی بڑی بے روزگاری ہے، پاکستان میں صنعتوں کا پہلے کوئی حال نہیں ہے، اور اگر اتنا بڑا ادارہ جو ہے وہ بینکرپٹ کر جائے گا تو بڑے مسائل پیدا ہوں گے۔ خیر، یہاں پر بھی عمران خان صاحب اہم رول پلے کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے انگوٹھیاں زیادہ اہم سمجھی، ملک سے آگے رکھی۔ اچھا جی، اڈیالہ جیل میں سائفر کیس کی سماعت بھی ہوئی ہے، عمران خان کے خلاف 3 گواہوں کو پیش کر دیا گیا ہے، طے پایا ہے کہ ہر سماعت پر 3 سے 6 گواہ پیش کیے جائیں گے۔ ٹوٹل 28 گواہ ہیں، گواہ من نادر خان، اقرا اشرف، حسیب بن عزیز، محمد اویس، نعمان بشیر بھٹی اور فرخ عباس کیانی شامل ہیں۔ اس کیس میں زیادہ تر گواہ سرکاری ملازم ہیں، یعنی عمران خان کے دور حکومت میں اس کے ساتھ کام کرنے والے جو لوگ ہیں وہی گواہ ہیں، اور یہ گواہی دے کر بتائیں گے کہ عمران خان نے قومی راز کے ساتھ کیسے کھلواڑ کیا اور سیاست کر کے اس کو نقصان پہنچایا۔ میرا خیال یہ پہلی دفعہ ایسا ہوگا کہ جو وقت کا حاکم ہے، وقت کا وزیر اعظم ہے، اس نے کوئی اس قسم کی حرکت کی اور اس کے خلاف سرکاری جو ملازم ہے وہ گواہ بننے جا رہے ہیں، پہلے بھی بنے ہوں گے، لیکن یہ والا کیس جو ہے نا، اس میں تو میرے خیال میں عمران خان صاحب نے پچھلے سارے جو ہے وہ ریکارڈ ہی توڑ دیے ہیں۔ سائفر، اب کچھ لوگوں کو لگتا ہے یہ کچھ بھی نہیں ہے، اس میں کچھ ہے ہی نہیں ہے، لیکن میں صرف اس بات کو ہی دیکھ لوں نا کہ انہوں نے کھولا، اس کو کروایا نہیں کروایا، لیکن انہوں نے کیسے ایک اہم جس کے ساتھ جو خالی پاکستان کا نہیں ہے، پوری دنیا کے ساتھ پاکستان کی ایک جو خط و کتابت ہوتی ہے، جو ہم نے اوپن نہیں کرنی ہوتی، جسے سیکرٹ کہا جاتا ہے، پوری دنیا میں اس کا مذاق اڑایا۔ تو کیا اب دنیا اب ہمارے ساتھ اس قسم کی خط و کتابت کرتی ہوئے، یا ہمارے جو دوسرے ملکوں میں سفیر بیٹھے ہیں جو کوڈ ورڈ میں چیزیں بھیجتے ہیں، کیا وہ کبھی کسی پر اعتبار کر سکیں گے؟ بہت بڑا جرم ہے۔ اس کو جو لوگ کہتے ہیں نا کہ اتنی بڑی گل کوئی نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ میاں نواز شریف کی حکومت کے خلاف سازش کا آغاز کوئٹہ سے ہوا تھا، بلوچستان سے ہوا تھا۔ ان کی سب سے پہلے حکومت جو ہے وہ بلوچستان سے ختم کی گئی تھی۔ آصف علی زرداری نے جو گیم ڈالی تھی وہ آپ لوگوں کو یاد ہوگی۔ اب جب حالات بدلتے ہیں، وقت بدلا ہے، سازشی ختم ہوئے ہیں، تو میاں نواز شریف صاحب نے نظام کو درست کرنے کے لیے آغاز بھی بلوچستان سے ہی کیا ہے۔ یہ بہت بڑا پیغام دیا جا رہا ہے، حالانکہ نواز شریف سندھ بھی جا سکتے تھے، خیبر پختونخوا میں بھی جا سکتے تھے، لیکن وہ بلوچستان میں ہی رہے۔ بلوچستان میں چیئرمین سینٹ سے ملاقات کریں گے، سارق سندرانی نواز شریف کو بریفنگ دیں گے کہ بلوچستان میں کون کون جوائن کرے گا۔ 20 سے زائد اہم ترین شخصیات جو ہیں جن میں باپ پارٹی بھی شامل ہے، نون لیگ میں باقاعدہ جوائن کریں گے۔ نہ صرف بلوچستان میں حکومت بنے گی بلکہ بلوچستان جو ہے وہ وفاق میں حکومت بنانے میں بھی بڑا اہم رول ادا کرے گا۔ بلوچستان دیکھیں بہت بیکورڈ ہے، بہت سارے مسائل ہیں، لیکن بڑا اہم ہے۔ اس لیے اہم ہے کہ جو بھی حکومت بنتی ہے اس میں بلوچستان کے ارکان اسمبلی جو ہے وہ بڑا اہم رول ادا کرتے ہیں۔ اب وہ ہوتے نہ نظریاتی ہیں معافی کے ساتھ، نہ ان کا کوئی زیادہ ہو جائے گا اگر ان کے بارے میں بات کی جائے گی۔ ظاہر ہے کل وہ پی ایم ایل این کو بھی جوائن کرنا جا رہے ہیں، لیکن اگلے 5 سال بعد پتہ نہیں وہ کس کو جوائن کریں گے۔ تو یہی رول ہے ان کا، اسی لیے ان کو کیا جاتا ہے، اور میرے خیال میں یہ بڑی زیادتی ہے۔ نظریاتی پارٹی ہونی چاہیے، نظریاتی پارٹیاں ہونی چاہیے،
जिनको अपने सूबे और अपने सूबे की आवाम के बारे में सोचना चाहिए, ना कि अपने बारे में सोचना चाहिए। लेकिन बड़ी राशाई चल रही है वहाँ पे, पता नहीं कब तक चलेगी, शायद अगले 100 साल तक भी चलेगी। वहाँ का जो आम इंसान है वहीं पे रहेगा, लेकिन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने हमेशा बलूचिस्तान के अवाम के बारे में सोचा, बलूचिस्तान की तरक्की के बारे में सोचा, बलूचिस्तान में रोजगार के बारे में सोचा, पानी के बारे में सोचा। सी पैक जैसा मनसूबा जो गेम चेंज मनसूबा था, जिसको तबाह करके रख दिया इमरान खान साहब और उसके लाने वालों ने। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने बलूचिस्तान को मैं अगर ये कहूँ कि नवाज साहब ने बलूचिस्तान को सबसे आगे रखा तो ये गलत नहीं होगा। खाली आपकी ये जो बंदरगाह बन जानी थी, उसके बाद कहाँ तक जाना थी चीजें, सी पैक के साथ जो मामलात चल रहे थे, उन्होंने अब तक कहाँ से कहाँ होना था। तो वहाँ के जो लुटेरे हैं वो जो करते हैं वो करते रहे, लेकिन नवाज शरीफ साहब का जो मकसद है वो एक ही है कि बलूचिस्तान की तरक्की। और इंशाल्लाह ताला ये दोबारा जो उनका टर्नओवर शुरू होने वाला है वो बलूचिस्तान से ही उसकी शुरुआत कर रहे हैं। दोस्तों, अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और कमेंट्स करके जवाब ज़रूर दें, क्या मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का ये फैसला दुरुस्त है कि उन्होंने बाकायदा तौर के आगाज़ जो है वो बलूचिस्तान से किया है, ना पंजाब से, ना सिंध से, ना KPK से। आप इस पर क्या राय देते हैं? इसके अपनी राय का इजहार ज़रूर करें, इसमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें कि मियाँ साहब का ये फैसला क्या दुरुस्त है कि वो बलूचिस्तान से अपनी सियासी सरगर्मियों का आगाज़ करने जा रहे हैं। हमारा जो सोशल मीडिया टॉक शो 1 फेसबुक का पेज है, इसको फॉलो करना मत भूलिए। ख्याल रखें, इजाज़त दें, खुदा हाफ़िज़।